अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट मलका पीरजादा आपके पसंदीदा चैनल अंजाम टीवी के साथ। नाजरीन, हस्बे रिवायत हस्बे वादा, जो वादा आपके साथ करके जाती हूं कि एक नई शख्सियत के साथ आपके सामने हाजिर होंगी, आज मैं आपके साथ वो वादा पूरा करने जा रही हूं। और नाजरीन, तमाम मेरे देखने वालों को रोजे रमजान शरीफ मुबारक हो। हमारे दरमियान जो शख्सियतें, हम उनका तारुफ कराते हैं। इरजाज हुसैन शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? फर्स्ट क्लास जी, ठीक ठाक। अंजाम टीवी के सेट पे मैं और हमारी टीम आपको खुशामदीद कहते हैं। मेहरबानी जी, शुक्रिया। मलका जी, मलका पीरजादा जी, शुक्रिया। कोई ऐसी बात नहीं। शाह साहब, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आप पंजाब आर्ट काउंसिल के नायब कासिद हैं जी। तो आपको कितने साल पहले आपको जब भी रिटायरमेंट दी गई? मुझे 7 साल पहले रिटायर कर दिया गया, जो कि मेरी सर्विस 2028 में ख़त्म होनी थी। अच्छा मुझे पता नहीं था, इन्होंने मुझे लेटर दिया जी आप रिटायर हो गए हैं। अच्छा। मेरा शनाख्ती कार्ड अभी जो कि ये मौजूदा ये पड़ा है, हम्म। इसके मुताबिक मेरी डेट ऑफ बर्थ 2028 में मैं रिटायर होता हूँ, लेकिन इन्होंने मेरी किसी ने कुछ नहीं सुनी। अच्छा। उसके बाद फिर मैं अदालत गया, अदालत का दरवाज़ा खटखटाया, उन्होंने मेरे हक में फैसला दिया। मैं फिर वो कोर्ट डिग्री लेके अपनी डिपार्टमेंट के गया। वहाँ हमारे मोहिउद्दीन एडमंड 2। अच्छा, मोहिउद्दीन एडमंड 2। अच्छा। वहाँ मैं अपने पेपर लेके गया। मैं कहा जनाब ये इसने मेरे पेपर उठा के फेंक दिए। शनाख्ती यानी कि कार्ड सरकारी, जी जो सरकारी कोर्ट डिग्री वो आपको उठा के फेंक दी। कोर्ट डिग्री उठा के फेंक दी। ये आप 2 नंबर कहाँ से लेके आ गए हैं? अच्छा। लेकिन मैंने इनकी बात सुनी और मैं चुप करके बाहर चले गया। इन्होंने मेरी एक भी ना सुनी। ठीक हो गया। ये है वो कोर्ट डिग्री। अच्छा। ये है वो कोर्ट डिग्री अदालत की। इस मोहिउद्दीन एडमंड 2 ने उठा के मेरी ये डिग्री फेंक दी। अच्छा। ये कि डिग्री आपकी 2 नंबर है। 2 नंबर है। ये डिग्री मैंने घर तो नहीं बनाई। अगर ये 2 नंबर है तो उसकी वेरिफिकेशन करें। अगर ये फेक है तो मुझे जो सजा बनती है दें। ये एडमंड 2 जो बैठा हुआ है, इसकी ये अपनी सीट भी नहीं है, इस पे आर्ड पैरा लगा हुआ है। इसको जो कि इसके खास ऑफिसर हैं उन्होंने इसको बैठाया हुआ है। जो भी गलत काम करवाते इस बंदे से करवाते हैं। अच्छा। इसको कोई पूछने वाला नहीं है। अभी मैंने हाल में सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन को एप्लीकेशन दी है, वो अभी ज़ेरे गौर है। अच्छा। उसमें मैंने सारी अपनी कहानी लिखी है, अपनी सर्विस बुक, अपने शनाख्ती कार्ड, अपनी ये कोर्ट डिग्री सब मैंने भेजी है। अभी तक मुझे उसका कोई जवाब नहीं आया। शाह साहब, आप अदालत से जीत चुके हैं? जी बिल्कुल जीते हूँ। मैं वहाँ अदालत से जीता हूँ तो ये मुझे डिग्री उन्होंने ठीक हो गया। हाँ जी। तो ये आपका जो डिपार्टमेंट है, यानी कि पंजाब आर्ट काउंसिल के जो अफसरान हैं, वो इस डिग्री को नहीं एक्सेप्ट करते? नहीं करते उन्होंने, बल्कि उठा के ऐसे फेंक दी। ये कहाँ से 2 नंबर पेपर आप उठा के ले आए हो? ये डिग्री फेंकी मोहिउद्दीन ने, एडमंड 2 ने। अच्छा। इसके ऊपर आर्ड पैरा लगा हुआ है। इसकी भी ये सीट पे अपनी नहीं बैठा, इसको भी बिठाया गया है। तो शाह साहब, मैं ये पूछना चाहूंगी, पंजाब आर्ट काउंसिल में इतनी भीड़ चाल है कि जिसे दिल चाहे रिटायरमेंट दे दें और जो चाहे इनके साथ सलूक कर लें? बिल्कुल, इनमें यहाँ कोई पूछने वाला नहीं है। जहाँ भी जाके कोई बात करो तो वो आगे से कोई जवाब नहीं आता। तो इनका जो बड़े हैं वो कौन है जो इस सारे डिपार्टमेंट को डील करते हैं? हमारे सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है। क्या नाम है उनका? अच्छा, चले कोई बात नहीं। सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन और मिनिस्टर साहब, मैंने एप्लीकेशन उधर भी दी है, अभी तक वो ज़ेरे गौर है। तमाम अपनी हकीकत लिख के ये मैंने अपनी दरखास्त सेक्रेटरी साहब को भिजवाई है, ये वाली। अच्छा, ठीक है। इसमें क्या लिखा आपने? इसमें तमाम मैंने जो मेरे साथ ज्यादती हुई है, मैंने तमाम हर चीज ये इसमें लिखी है। तो और इसके बाद वो मैंने कोर्ट डिग्री तमाम इसके साथ मैंने अपने पेपर लगाए। तो अभी तक कोई जवाब नहीं आया। अच्छा। और इसके बाद ये मैंने एक एप्लीकेशन दी थी अपने डिपार्टमेंट को कि मुझे मेरी पर्सनल फाइल की कॉपी दी जाए।
یہ اس کی کاپی ہے ریسیورنگ جو میں نے دفتر جمع کرائی. جب میں ان سے کوئی آفیسر پوچھتا ہے بھی اس نے درخواست دی تھی, یہ جھوٹ بولتے ہیں جب میں کوئی درخواست نہیں دی. اچھا. لیکن یہ جس بندے نے ریسیونگ کی ہے ایڈمن میں, اس کے یہ سائن ہے, یہ اس کے اوپر ڈیٹ ہے. ٹھیک ہو گیا. اور یہ ایک اور, یہ ہمارے ابرار عالم صاحب جو کہ ڈپارٹمنٹ کو لوٹ کے کرپشن میں ابھی حال میں 2 سال پہلے گھر چلے گئے. چلے کرپشن بہت کی, بہت زیادہ کی. یہ سارا نوٹس میں موجود ہے, ہر چیز لکھا ہوا ہے. اس کے بعد یہ میری سروس بک ہے. اچھا. جو کہ مجھے ڈپارٹمنٹ نے دی ہے, میں نے گھر نہیں بنائی. یہ بھی کہتے ہیں 2 نمبر ہے. اچھا, تو ان سے آپ کہیں گے میں بھی 2 نمبر ہوں, تو میں اتنے سال سروس کیسے کرتا رہا؟ آپ نابینا تھے, آپ لوگوں نے مجھے دیکھا نہیں کہ میں سروس کر رہا ہوں. سارے میرے ڈاکومنٹ سے مطلب جعلی ہے, تو پھر میں بھی جعلی ہوا. تو اتنے سال آپ کو نظر نہیں آیا میں نے سلمانی ٹوپی پہنی ہوئی تھی. یہ اسٹیمپ لگانے کے محی الدین نے میرے سے 6,000 روپے وصول. 6,000. مجھے سیکٹری انفارمیشن کے اسٹاف افسر نے بولا کہ آپ محی الدین کے پاس جائیں, میری بات ہو گئی ہے کہ وہ آپ کو یہ کاپی اٹیسٹ کر کے دے گا. میں کہا سر وہ نہیں کرے گا. کہتا آپ جائیں میرا نام لیں. میں نے اس کے پاس گیا ہوں, میں کہا مجھے اسٹاف افسر سیکٹری انفارمیشن کے بھجوایا, آپ یہ میری کاپی اٹیسٹ کر کے دیں. اس نے یہ کاپی اٹھا کے ایسے پھینک دی. اچھا. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں دوسرے دن گیا ہوں, اس نے میرے سے 10,000 روپے کی ڈیمانڈ کی. 10,000 کی. میں غریب آدمی 10,000 کہاں سے دوں؟ پھر 6,000 میں بات ہو گئی. اس نے مجھے یہ ڈاکومنٹ یہ اٹیچ کر کے اور یہ ایک لیٹر دیا تھا جس پہ میں نے عدالت میں کیس کیا. یہ ڈپٹی ڈائریکٹر کے سائن ہے, یہ میں نے گھر نہیں بنایا. میں تو ایک انگوٹھا چھاپ بندہ ہوں کہ مجھے انگوٹھے کے اور میرے سائن بھی آپس میں نہیں ملتے. یہ دیکھیں پنجاب آرٹ کونسل کا مونوگرام ہے, یہ گورنمنٹ آف پنجاب. یہ عدالت نے مجھے جب ڈگری دی ہے تو میرے تمام ڈاکومنٹ اٹیچ کر کے مجھے واپس کیے. میں نے گھر نہیں بنایا. اور یہ میرا برتھ سرٹیفکیٹ ہے جس کے اوپر میری شناختی کارڈ کے مطابق ڈیٹ آف برتھ درست ہے. یہ فارن آف منسٹری نے اٹیچ کیا ہوا ہے, یہ میں نے گھر نہیں کیا. جو میری شناختی کارڈ کے اوپر ڈیٹ آف برتھ ہے وہ اس کے اوپر ہے. یہ میرا ڈومیسائل ہے, اس کے اوپر بھی میری ڈیٹ آف برتھ شناختی کارڈ کے مطابق کی ہے. اور یہ میرا پرانا بے فارم ہے, اس میں بھی میری ڈیٹ آف برتھ شناختی کارڈ کے مطابق کی ہے. اور یہ میرا نکاح نامہ ہے, اس کے مطابق بھی میرا, یہ دیکھ لیں ذرا نکاح نامہ میرا, اس کے مطابق بھی میری ابھی 52 سال سے 2 ماہ 4 ماہ کم ہی عمر بنتی ہے. اس نے اس کو بھی کہا 2 نمبر. یہ 2 نمبر ہے. یہ 1980 میں میری شادی ہوئی. بڑی بات ہے. یہ الحمرہ میں میں نے ڈیوٹی کی ہے 1982 میں. میڈم شناز ارشد کے یہ سائن ہے, اس پر بھی میری ڈیٹ آف برتھ شناختی کارڈ کے مطابق ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ میرا شناختی کارڈ ہے جس کے اوپر میں اپائنٹ ہوں. اچھا. اور اس کی ڈیٹ آف برتھ چیک کریں, شناختی کارڈ کے مطابق ہے. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے. یہ اس کو بھی نہیں مانتے کہ یہ بھی 2 نمبر ہے. اب میری فائل, پرسنل فائل کے اندر سے یہ تمام ڈاکومنٹ غائب کیے. کس نے کیے؟ یہ محی الدین ایڈمن 2 نے. اچھا. یہ ہر کام اس سے غلط کروانا ہو تو یہ بندہ کرتا ہے پیسے لے کے, پیسوں بغیر یہ کام نہیں کرتا. تو جو لوگ ہیں جو غلط کام کرواتے ہیں ان کے بھی نام لے دیں, کوئی بات نہیں, ان کا بھی حق بنتا, ان کے بھی نام ناظرین کے سامنے, عوام کے سامنے لیے جائیں. اور جو یہاں کے بڑے کرتے دھرتے انہیں بھی پتہ چلے کہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں کون سی ایسی پیاری شخصیات ہیں جو جب چاہے کسی کے ساتھ بھی زیادتی کر دیتی ہیں. کیونکہ یہ وہ کہتے ہیں نا, پنجابی میں کہتے ہیں, اردو میں کہتے ہیں ماما جی کا واڑا لگا ہوا ہے. یہ ان کے واڑے لگے ہوئے, یہ جو چاہے کر سکتے ہیں. آپ ان کے بھی نام لے دیں. اچھا شاہ صاحب, آپ نے اپیل بھی کی ہے کوئی؟ جی, یہ تمام ڈاکومنٹ لے کے اور یہ شناختی کارڈ اپنا میں لے کے نادرا کا اپنے گیا ہوں ڈائریکٹر میڈم سمر رائے کے پاس. اچھا, سمر رائے. میں کہا میڈم جی میں نے آپ سے بات کرنی, کہتی جی کریں.
میں کہا یہ میرا شناختی کارڈ کے مطابق میں 2028 میں ریٹائر ہو رہا ہوں. انہوں نے مجھے 8 سال پہلے 7 سال پہلے ریٹائر کیوں کیا؟ کہتی یہ نہیں ہو سکتا. میں کہ یہ میرے ساتھ ہوا ہے. انہوں نے ایک ہمارا ادھر حافظ ہے اس کو بلایا, اس نے کہا شاہ صاحب کی اپیل لکھو. اس نے میری اپیل لکھی. وہاں مغیر صاحب جو اس وقت آپریشن مینیجر ہیں وہاں بیٹھے ہوئے تھے. میڈم سمرائے نے کہا کہ مغیر صاحب شاہ صاحب کی یہ ویڈیو بنائیں جو لکھ رہے ہیں, پورے کمرے کی ویڈیو بنائیں اور اس کو سیو کریں. اس کے بعد وہ اپیل بھی غائب ہو گئی. یہ چند دن پہلے ہمارے سیکرٹری انفارمیشن اور منسٹر صاحب ہمارے دفتر آئے, پنجاب آرٹس کونسل شاہ عثمان. مجھے اطلاع ملی کہ جی صاحب آپ ملیں آ کے. میں آگے ہوں. میں وہاں 2 گھنٹے وہاں بیٹھا. 2 گھنٹے کے بعد وہ باہر نکلے. میں نے سلوٹ کیا. میں کہا سر یہ میرا ذرا شناختی کا دیکھ لیں کہ یہ 2 نمبر ہے. یہ میں نے میرا شناختی کا منسٹر صاحب نے سیکرٹری صاحب کو کہا یار ذرا دیکھنا. اور ہمارے جو نئے آفیسر آئے ہیں ڈائریکٹر ہمارے, انہوں نے کہا یار آپ مجھے ملنے آئے ہو؟ میں کہا جناب میں آپ کے پاس آیا ہوں, میں نے آپ کو اندر چٹ بھیجی ہے دوپہر 12:30 بجے. اس کے بعد میں شام 7:30 بجے تک آفس بیٹھا رہا ہوں. آپ نے مجھے اندر نہیں بلایا. جب آپ 7:30 بجے باہر نکلے ہو میں نے آپ کو سلوٹ کیا. میں کہا جناب میں نے چٹ بھیجی تھی لیکن آپ نے بھی کوئی سنی نہیں. بہرحال میں گھر چلے گیا. اب آپ نے مجھے بلایا, یہ میں نے اپیل لکھی تھی اور یہ جو لکھا تھا سب کچھ میڈم سمرائے کی موجودگی میں انہوں نے خود لکھایا. اور مغیر صاحب نے میری فلم بنائی, ویڈیو ریکارڈنگ کی. اب ان سے پوچھیں, ہمارے جو نئے آفیسر آئے ہیں انہوں نے پوچھا کہ مغیر مجھے فلم دکھائیں. اور سر جو وہ میرے سے فلم ڈیلیٹ ہو گئی. یہ کیسے ڈیلیٹ ہو مجھے بتائیں نا ذرا. آپ ڈپارٹمنٹ میں بیٹھے ہیں, چیزیں ڈیلیٹ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں آپ, کیا بات ہے. اس چیز کے پیسے لیتے ہیں, جو تنخواہ لیتے ہیں آنےسٹلی آپ وہ کام کریں نا. اور کوئی بھی سرکاری ملازم ریٹائر ہوتا ہے اس کو LPR کی وارننگ دی جاتی ہے. مجھے LPR مجھے پتہ ہی نہیں کسی چیز کا. اور جو مجھے انہوں نے ریٹائرمنٹ لیٹر دیا وہ بھی مجھے 1-1.5 ماہ کے بعد دیا. یہ بھی زیادتی ہے, یہ بھی میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اب میں دھکے کھا رہا ہوں, غریب آدمی ہوں میں. کہاں 1.5 سال ہو گیا, پورا 1.5 سال. میں نے سیکرٹری انفارمیشن کو 2 دفعہ فائل دی ہے. اب یہ دوسری دفعہ میں نے فائل بنا کے بھیجی ہے. ابھی تک کچھ نہیں بنا. اچھا شاہ صاحب آپ چاہتے کیا ہیں؟ میں چاہتا ہوں کہ یہ جو میرے سینئر آفیسر ہیں سیکرٹری انفارمیشن منسٹر صاحب, میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چھوٹے چھوٹے بچوں پہ ترس کھائیں. میں 3 بیٹیوں کا باپ ہوں. دیکھیں میری کوئی غلطی نہیں ہے. یہ جو بھی کیا یہ ایڈمنڈ 2 محی الدین نے کیا, اس کے اوپر آرٹ پیرا بھی ہے. اور ایک چیز کہ اس وقت کرپشن کا بازار گرم ہے پنجاب آرٹ کونسل میں. میں ریکویسٹ کرتا ہوں اپنے سینئر آفیسروں سے, سیکرٹری انفارمیشن سے, منسٹر صاحب سے, ان کا اسپیشل آڈٹ کیا جائے, اسپیشل آڈٹ کیا جائے. آپ کے سامنے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. اچھا یہ تو زیادتی آپ کے ساتھ ہوئی, اس سے پہلے بھی لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہیں اس قسم کی؟ کن کے ساتھ ہوئی ہیں ذرا ان لوگوں کے ساتھ دیکھیں جو ہمارا اوپن تھیٹر کا سٹاف تھا. ہمارے ایک آفیسر تھے مقصود تنویر صاحب. اچھا. یہ ابرار صاحب نے ان کو سائڈ پہ کیا. اچھا. حافظ نشان صاحب تھے ان کو سائڈ پہ کیا. نئی بابر تھے اس کو سائڈ پہ کیا گجرا والا. اور کئی لوگ ایسے ہیں جن کا مجھے ابھی ذہن میں نام نہیں ہے. یعنی اپنی جگہ سے ہٹا کے ان کو جو بولتا تھا اس کو ہٹا کے اپنے بندوں, یہ ہمارے جو آفیسر ہیں صرف اپنے بندوں کو نوازتے ہیں. اچھا. اور کچھ نہیں. ان کو نہیں, اپنے بندوں کو نوازنا بری بات نہیں, مگر اس میں بھی یعنی کہ وہ دیکھنا چاہیے نا کہ کون ضرورت مند زیادہ ہے کون زیادہ نہیں ہے. تو جو ضرورت مند ہے اس کو پہلے وہ آفر کرے نا. میں نے اپنے بیٹے کی اپلیکیشن دی 2 دفعہ. اچھا. انہوں نے وہ فائل کر دی. اچھا. عمران خان صاحب کے دور سے لے کے اب تک کوئی گورنمنٹ ویکنسی ہمارے ڈپارٹمنٹ میں نہیں ہے پنجاب آرٹ کونسل میں. اچھا. انہوں نے 5 6 7 بچے اپائنٹ کیے. وہ کس طریقے سے کیے اس کا کوئی لاہے عمل نہیں ہے. کوئی لاہے عمل نہیں ہے. وہ کام کر رہے ہیں. ابھی حال میں عمر یا ڈرائیور تھا ہمارا ریٹائر ہوا, اس کی ریٹائرمنٹ سے 4 دن 5 دن 10 دن پہلے اس کا بیٹا اپائنٹ کر کے شیخو پورہ میں بھیج دیا. کیا ہم نے ڈپارٹمنٹ کی خدمت نہیں کی؟ ہم نے ساری زندگی یس سر کیا, ہمیں یہ سزا دی, ہمیں وقت سے پہلے انہوں نے فارغ کر دیا. یہ تو بہت بڑی زیادتی ہے.
नाजरीन लेते हैं एक ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, ज्वाइन करते हैं शाह साहब को। अच्छा शाह साहब, ये तो काफ़ी बातें हुई डिपार्टमेंट के अफसरान के लिए कि उनकी क्या कारकर्दगी है। पंजाब आर्ट काउंसिल मजमूई तौर पर आजकल क्या कर रही है? आजकल ये कर रही है जी, अपना ओपन थिएटर बागजना छोड़ के, जो कि इन्होंने अभी सारा तोड़ फोड़ के काम शाम हो रहा है, ये अल हमरा में काम कर रही है। अच्छा, अपना डिपार्टमेंट छोड़ के। अच्छा, ये देखें कि अल हमरा कल बना है। अच्छा सॉरी, माजरत के साथ, पंजाब आर्ट काउंसिल और लाहौर आर्ट काउंसिल में क्या फर्क है, आप हमारे नाजरीन को बताएं। लाहौर आर्ट काउंसिल लाहौर तक महदूद है। ठीक हो गया। पंजाब आर्ट काउंसिल हम पूरे पंजाब को डील करते हैं। पंजाब को डील करते हैं। और देखें अल हमरा की बिल्डिंग कल बनी और कितनी खूबसूरत और माल रोड के ऊपर है। हमारी क्या ऐसी वजूहत है कि जो पंजाब पूरे को डील करती है और शादमान के अंदर एक बंद गली के अंदर चोरों की तरह दफ्तर बना के रखा हुआ है? क्यों? तो उनका बजट नहीं होगा पंजाब? बजट करोड़ों रुपए का बजट है, कहाँ जाता है मुझे बताएं। करोड़ों रुपए का बजट है? करोड़ों रुपए का बजट है, और कहाँ खर्च करते हैं? और सालाना ये गवर्नमेंट को क्या इनकम देते हैं, क्या कमा के देते हैं? अच्छा, क्या कोई कारकर्दगी नहीं? कुछ कोई कारकर्दगी नहीं, कुछ नहीं। प्ले बंद पड़े इनके ऊपर, थिएटर बिल्कुल बंद किया हुआ है। अच्छा, अलहमरा जाके उनका देखे, वो दूसरे हाल में किराया भी देते होंगे, टाइम भी जाया होता है। यही अपना ओपन एयर तैयार हो जाए तो सारे प्रोग्राम अपने डिपार्टमेंट में अंदर करें, तो ये अच्छा नहीं है। अच्छा है। एक और बात, अच्छा, हमारा म्यूजिशियन, अच्छा, जिन्होंने ये बिल्डिंग पंजाब आर्ट काउंसिल डिपार्टमेंट का संगे बुनियाद रखा, अच्छा, पहले सदीक सिंगर फोत हुआ। अच्छा, उसने तरले के अपने बेटे के, उसका बेटा नहीं रखा, वो तंग आके बेचारा दुनिया से चले गया। अच्छा, उसके बाद भी उसका बेटा आता रहा, नहीं किया। उसके बाद फकीर हुसैन इंतकाल किया, कुछ नहीं बना। अभी हाल में वाजिद फोत हुआ है, वो भी हमारा म्यूजिशियन था, उसको भी अभी तक कुछ नहीं दिया ना डिपार्टमेंट। और मेरा ख्याल है उसके घर में चंद लोगों की गए जो उसको प्यार करते थे, उसका अफसोस के लिए। अच्छा। उसका मकान किराए का है, उसकी जवान बेटी हैं, और मालिक मकान उसको घर से निकालने के लिए बैठा कि भी घर खाली करो। जिन्होंने डिपार्टमेंट बनाया वो ही धक्के खा रहे हैं। फिर हमारी तो वैल्यू कोई नहीं, हमने 25 साल 20 साल 30 साल नौकरी करके, ये आपके सामने हर चीज पड़ी है। हक सच के अलावा मैं कुछ नहीं जानता, मैं कुछ नहीं किया। और मेरे कोई इस वक्त, मैं भी अभी तक कोई गलत बयानी नहीं की। जो मैंने किया अल्लाह को हाजिर नाज़िर कर दिया। ठीक है शाह साहब, वो जिस अफसर ने आपके साथ ही, उसके साथ आपकी कोई खास दुश्मनी थी? कोई दुश्मनी थी। जब जिन्होंने मुझे, इब्रार आलम साहब ने मेरे साथ बदतमीजी की, जाहिर है मैं भी मुसलमान हूँ, पंजाबी हूँ, मुझे भी पंजाबी आती है, गुस्सा आ जाता है। मैंने बड़ी रिक्वेस्ट की, मैं कहा सर आप ऐसे मेरे साथ ना बोलें। मयोदीन उसका राइट हैंड था। अच्छा। उसी के कहने से मेरी फाइल में से सारे पेपर उल्ट पुल्ट किए गए। और अब भी मेरी फाइल आप चेक कर लें कि जो मैंने अपॉइंटमेंट के दौरान अपने पेपर लगाए वो वहां नहीं हैं। अभी मैंने आपको अपना शनाख्त पुराना दिखाया है, ओल्ड कार्ड, वो भी मेरी फाइल में नहीं है। मैंने आपको एप्लीकेशन दिखाई है कि मुझे मेरी पूरी पर्सनल फाइल की एक एक कॉपी दी जाए। इन्होंने कहा कि हमें दरख्वास्त नहीं दी। मैंने अभी आपको दरख्वास्त दिखाई है कि ये मैंने दी है और ये मेरे पास रिसीविंग है। अब मैं कहाँ जाऊँ? मैं तो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन को, अपने मिनिस्टर साहब को, अपने वज़ीर आला पंजाब को, वज़ीर आज़म पाकिस्तान को, गवर्नर पंजाब को मैं तो रिक्वेस्ट करूँगा हाथ जोड़ के कि मेरे साथ इंसाफ किया जाए और जिन्होंने मेरे साथ ये जुल्म किया है उनको उसकी सज़ा दी जाए। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आपने देखा शाह साहब ने बहुत बातें की हैं, सारा कुछ किया है और आखिर में उन्होंने पैगाम भी दिया है कि आला हकाम मेरे साथ हमदर्दी करें, मेरा जो है मेरे साथ इंसाफ करें। तो मैं चाहती हूँ और हमारे नाजरीन भी चाहेंगे कि शाह साहब के साथ इंसाफ हो और भरपूर अंदाज से इंसाफ हो, और जिन लोगों ने इनके साथ ज्यादती की है उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। नाजरीन, इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।